बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तारीख़ इस्लाम में एक ऐसा अजीम हुक्मरान भी गुज़रा है कि जिसके दौरे हुकूमत में 3 बड़े आज़मों में ना कोई ज़कात लेने वाला बचा, ना कोई सवाल करने वाला बचा और ना ही कोई ज़ालिम बच सका, जबकि वो अपने बच्चों को ईद पर नए लिबास तक न लेकर दे सका। वो अजीम हुक्मरान कौन था और हमारे हुक्मरानों का तर्ज़ हुक्मरानी क्या है, ये सारी तफसीलात आप आज की इस वीडियो में सुनेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सामीन, बनो उमैया का सबसे हसीन बादशाह सलमान बिन अब्दुल मलिक, सबसे हसीन 42 साल की उम्र, जवानी। जब उसकी मैयत को कब्र के करीब किया गया तो लाश हिलने लगी, तो उनके बेटों ने कहा कि हमारे अब्बू ज़िंदा हैं। सकता तारी हो गया कि अभी ज़िंदा हैं। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ फरमाने लगे, अरे भतीजो, ज़िंदा नहीं है, कब्र का अजाब जल्दी शुरू हो गया है, छुपाओ, जल्दी छुपाओ। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जिस तख्त पर बैठे उस पर सलमान था, उस पर वलीद था, उस पर अब्दुल मलिक था। इन तीनों ने अपने मन को राज़ी किया। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने अपने रब को राज़ी किया। हमारी आज की इस वीडियो का मौजू भी उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का दौर है। जब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का वक्त आया तो उन्होंने रज़ा बिन हिबा से फरमाया कि मैंने अब्दुल मलिक बिन मरवान, जो उनके चचा और ससुर भी थे, उनकी बेटी फ़ातिमा से शादी हुई थी। मैंने उनको अब्दुल मलिक बिन मरवान को कब्र में उतारा। कफन की गिरा खोल कर देखा तो उनका चेहरा किबला से हट चुका था और रंग काला स्याह पड़ चुका था। अब्दुल मलिक बिन मरवान गोरा चिट्टा था, गाल सुर्ख, आखिर काला। फिर मैंने वलीद को कब्र में उतारा, उसका बेटा, उसने 10 साल हुकूमत की, उसने बेटे ने 21 साल हुकूमत की, वलीद बिन अब्दुल मलिक ने। मैंने उनके कफन की गिरा को खोला तो उसका रंग भी सफ़ेद हो चुका था, किबला की तरफ से चेहरा हट चुका था। फिर सलमान के कफन को खोला, उसका भी चेहरा किबला से हट चुका था। फिर सलमान के कफन को खोला, रंग स्याह पड़ चुका था। अब मैं जा रहा हूँ, मुझे देखना है पहले तीनों ने हुकूमत की, पूजा की, और मैंने क्या करना है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने अल्लाह ताला की इबादत की। उन्होंने एक बड़ा अजीब खुतबा दिया। जब खलीफा बने तो आपने कहा कि ऐ लोगो, बचपन में शेर व शायरी का शौक़ था तो मैं शायर बना। थोड़ी सी उठान हुई तो इल्म का शौक़ हुआ, मैंने इल्म हासिल किया। जवान हुआ तो फ़ातिमा बिन अब्दुल मलिक से इश्क हुआ, मैंने उनसे शादी की। अब अल्लाह ने मुझको हुकूमत दे दी। अब तुम देखोगे कि मैं इससे अपने अल्लाह को राज़ी करूँगा। 3 बड़े आज़मों पर उनकी हुकूमत रही, उनके विरासत में हुकूमत आ रही है और 3 बड़े आज़म हर हुकूमत है। और ऐसा यानी 3 बड़े आज़म हैं और तीनों बड़े आज़मों पर हुकूमत है और ऐसा रोब व दबदबा है बनो उमैया का कि कोई उनके सामने सर नहीं उठा सकता। बड़े आज़म में ज़कात लेने वाला कोई ना बचा, बड़े आज़म में सवाल करने वाला कोई ना बचा, बड़े यानी 3 बड़े आज़मों में कोई जालिम ना बचा और 3 बड़े आज़म में मज़लूम कोई ना बचा। लेकिन ख़ुद कैसा रहा, घर आए, अपनी बीवी फ़ातिमा से कहा कि बड़े अच्छे दिन गुज़रे हैं, अब इम्तहान है, मैं तेरा हक़ अदा न कर सकूँगा। तलाक़ लेनी है तो मैं हाज़िर हूँ, साथ देना है तो पहले अपने हक़ माफ़ करो। सियासी लिहाज से फ़ातिमा जैसी औरत तारीख़ में नहीं आई। 7 निस्बतों से ये शहज़ादी हैं। फ़ातिमा कहने लगी, उमर, मैंने सुख के दिन आपके साथ गुजारे हैं, दुख में आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी, जाएं, मैंने सारे हक़ माफ़ किए। फिर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की रातें और दिन कैसे गुज़रे। मसल्ले पर रोते रोते वहीं सो जाते और मसल्ले पर रोते रोते वहीं से उठते।
اپنی حکومت کو اللہ کی رضا کے لیے استعمال کیا۔ کیسے استعمال کیا؟ فاطمہ کا سارا زیور بیت المال میں ڈال دیا، تنخواہ پر آ گئے۔ عید کا موقع آیا، بچوں نے ماں سے کہا ہمیں کپڑے لے کر دو۔ فاطمہ کے پاس عمر 3 برے اعظموں کے خلیفہ کے بچے آ رہے ہیں۔ امی جان ابا سے کہیں عید آ رہی ہے، ہمیں عید کے کپڑے لے دیں۔ ابا تشریف لائے، خزانہ لبالب بھرا ہوا ہے، گندم کے ڈھیر کی طرح۔ کہا امیر المومنین بچے کپڑے مانگ رہے ہیں۔ کہا فاطمہ میرے پاس تو پیسے نہیں، کہاں سے کپڑے لے کر دوں؟ فاطمہ نے کہا پھر بچوں کا کیا کریں؟ کہا مجھے بھی نہیں پتا کیا کروں۔ اس سے پہلے 3 حکمرانوں نے لوٹ مار کی، یعنی انہوں نے لوٹ مار کا بازار گرم کیا، ظلم کے بازار گرم کیے، اور آج اسی تخت پر ایک شخص بیٹھا ہے جو اللہ کو راضی کرنے میں لگا ہوا ہے۔ تو فاطمہ نے کہا آپ ایسا کریں کہ اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس لے لیں، اس سے ہم بچوں کے کپڑے لے لیتے ہیں اور میں مزدوری کر کے گھر کا کام خرچ چلا لوں گی۔ پھر عمر بن عبدالعزیز نے اپنے وزیر خزانہ کو بلایا جس کا نام مزاحم تھا، اپنا غلام، اور کہنے لگے ہاں بھائی مزاحم، ہمیں بچوں کے کپڑے چاہیے، اگر اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس مل جائے۔ وہ کہنے لگے اے امیر المومنین، آپ مجھے لکھ کر دے دیں کہ آپ اگلے مہینے تک زندہ رہیں گے، میں آپ کو تنخواہ دے دیتا ہوں۔ آپ نے سر جھکا لیا، اٹھے، گھر آئے اور اپنی بیوی سے کہا فاطمہ بچوں سے کہہ دو کہ ان کا باپ ان کو کپڑے نہیں لے کر دے سکتا۔ عید کا دن آ گیا، بنو امیہ کا خاندان ملنے آیا، سارے سرداروں کے بیٹے اعلیٰ ملبوسات میں یعنی اعلیٰ ملبوسات پہنے ہوئے تھے، سب ملنے آ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد دیکھا تو بچے بھی ملنے آ رہے ہیں۔ امیر المومنین کی حیثیت سے بچے باپ کو ملنے آ رہے ہیں اور ان کے جسموں پر پرانا لباس ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے ایک طرف دیکھا تو سرداروں کے بیٹے زرق برق پوشاکیں، ایک طرف اپنے بچوں کو دیکھا تو جسموں پر پرانا لباس تھا۔ ارے اس باپ سے پوچھو جو سب کچھ کر سکتا ہو لیکن پھر بھی اللہ کی رضا کی خاطر مٹھی بند کر لے کہ نہیں میں نے حرام کی طرف نہیں جانا۔ بچوں کو دیکھا تو آنکھیں ڈگمگا گئیں۔ فرمایا میرے بچوں، آج تمہیں اپنے باپ سے گلہ تو ہوگا کہ آج ہمارے باپ نے ہمیں کپڑے نہیں لے کر دیے۔ ان کے ایک بیٹے تھے عبد الملک، وہ آپ سے بھی 4 ہاتھ تھے، وہ آپ سے پہلے ہی اللہ کو پیارے ہو گئے تھے۔ کہنے لگے ابا جان آپ کو عید مبارک ہو، آج ہمارا سر بلند ہے، ہم شرمندہ نہیں ہیں، آپ کو مبارک ہو۔ ہمارے باپ نے قومی خزانے میں بددیانتی نہیں کی، ہم شرمندہ نہیں ہیں، انسانوں کو کپڑوں میں نہیں تولا جاتا۔ اور آج کا ہمارے دیس کا مالدار اتنا فقیر ہو گیا ہے، اتنا چھوٹا ہو گیا ہے کہ وہ اپنا تعارف کروانے کے لیے 50 لاکھ کی گھڑی لیتا ہے، 6 لاکھ کا جوتا لیتا ہے۔ آج کی بیگم اتنی چھوٹی ہو گئی ہے کہ وہ اپنے قد کو بڑا کرنے کے لیے 8 سے 10 لاکھ کا ہینڈ بیگ لیتی ہے۔ بھائیو 2 ٹکے کا بھی نہیں رہا اگر تم نے 50 لاکھ کی گھڑی سے خود کو بڑا بنایا ہے۔ ارے اس دھوکہ سے نکلو، برینڈڈ جب تم اپنی ذات میں بے قیمت ہو تو اللہ کی قسم تمہاری گھڑی، تمہارے بیگ، تمہاری گاڑیاں تمہاری ذات اونچی نہیں کر سکتی۔ سامعین، ایک دن عمر بن عبدالعزیز اپنی بیگم فاطمہ سے کہنے لگے فاطمہ کچھ پیسے ہیں، میرا انگور کھانے کو جی چاہ رہا ہے۔ فاطمہ رونے لگی اور کہنے لگی امیر المومنین خزانے بھرے پڑے ہیں، کیا 1 درہم کا بھی حق نہیں کہ لے کر آپ انگور کھا لیں؟ فاطمہ کی بات سن کر تڑپ کر بولے فاطمہ میں جہنم نہیں برداشت کر سکتا۔ آج ہم اپنے گریبان میں جھانکیں، صاحب اقتدار اپنی جگہ جس کو جتنا موقع ملتا ہے لوٹ کھسوٹ میں لگا ہوا ہے، اللہ ہمارے حال پر کرم فرمائے۔ دنیا بڑی خسارے کی جگہ ہے، ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ سامعین، اپنی تاریخ پڑھو، صرف ڈرامے نہ دیکھتے رہ جاؤ، صرف گانے نہ سنتے رہ جاؤ۔ اللہ تعالی ہمیں عمر بن عبدالعزیز جیسے حکمران عطا فرمائے۔